हुकूमत ने कॉल रिकॉर्डिंग की इजाजत देकर अपने लिए फंदा तैयार किया। अपोजिशन लीडर उमर अयूब का वफाक हुकूमत के एलामिया पर रद्दअमल, कहते हैं फाशिस्ट हुकूमत ही फोन टैपिंग का इख्तियार दे सकती है। इस कानून के तहत कॉल ट्रेसिंग का इख्तियार देने वाले जेल में जाएंगे। ये सब अदालतों में फिरते नजर आएंगे। दुनिया में कहीं भी ऐसा नहीं होता कि शहरियों की कॉल रिकॉर्ड की जाए। मामले को अदालत में चैलेंज करेंगे। फॉर्म 47 की सरकार को आवाम से कोई हमदर्दी नहीं है। नेशनल सिक्योरिटी सलामती की वजह क्या होगी, उसकी कोई डेफिनेशन या तशरीह नहीं की। इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस ISI का ग्रेड 18 से ऊपर कोई भी अफसर पाकिस्तान के किसी शख्स का टेलीफोन टैप करेंगे और सुनेंगे और उनको मॉनिटर करेंगे। यही वो काला कानून होगा जिसमें आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो, नवाज शरीफ, मरियम नवाज, शहबाज शरीफ, ये सारे के सारे लोग आपको फिर इन अदालतों में घूमते फिरते आएंगे और जेल में बैठे होंगे। ये बजट पाकिस्तान की आवाम के खिलाफ इक्तिसादी दहशतगर्दी है। ये फिगर्स याद रखिएगा। आपकी बिजली का यूनिट PTI के दौर में 17 रुपए यूनिट, अब 85 यूनिट से तजावज कर रहा है। ये 100 रुपए से ऊपर जाएगा यूनिट अगले कुछ दिनों में। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि मौजूदा हालात में फ़ोन टैपिंग की बिल्कुल हिमायत करूंगा। उमर अयूब और दीगर लोग बानी PTI के फ़ोन टैपिंग पर फरमुदात भी सुन लें। बानी PTI ने कहा था कि मेरे भी फ़ोन टैप होते हैं और ज़रूर होने चाहिए। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि फ़ोन टैपिंग मामला कानूनी मराहल से गुजर रहा, नेशनल सिक्योरिटी के मामलात पर यह ज़रूरी हो जाता है। वफाकी वज़ीर कानून कहते हैं फ़ोन रिकॉर्डिंग के हवाले से जारी होने वाला SRO कोई नया कानून नहीं है। यह कानून 1996 से लागू है। वफाकी वज़ीर कानून आज़म अली तारड़ ने कहा कि कौमी सलामती के तहफ़्फ़ुज़ और दहशतगर्दी के वाक़यात के सद्देबाब के लिए इंटेलिजेंस एजेंसियों को हुकूमत ने इसी कानून के तहत SRO जारी करके इजाज़त दी है। आइन के बरक्स किसी बात का सोचा भी नहीं जा सकता। ये 1996 में कानून है। इसमें कौमी सलामती को यकीनी बनाने के लिए शिक 54 शामिल की गई। बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के केस समेत कई अहम वाक़यात के शवाहिद इस कानून के तहत हासिल किए गए। 1996 के बाद आने वाली किसी हुकूमत ने इस कानून को तब्दील नहीं किया। नोटिफिकेशन में हिदायत जारी की गई है कि इस कानून का गलत इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। इस तरह के कानून बरतानिया में भी मौजूद हैं। कौमी असम्बली में 7 नए बिल पेश कर दिए गए। ऐवान ने पाकिस्तान नफ्सियात कौंसिल के क़याम और मसीह शादी का तरमीमी बिल मंजूर कर लिया है। कौमी असम्बली में पेश किए गए बिलों में बच्चों की शादी का इम्तना तरमीमी बिल, आइन के आर्टिकल 175 अलिफ और 215 में तरमीम का बिल, दस्तूर तरमीमी बिल और अक़लियतों के लिए कौमी कमीशन के क़याम के बिल शामिल हैं। साउथ सिटी यूनिवर्सिटी के क़याम का बिल, नेपोन इदारा बराए जदीद उलूम के क़याम का बिल और पेशावर हाई कोर्ट के जजेस की तादाद बढ़ाने का बिल भी पेश किए गए। सेनेट से मंजूर शुदा 2 बिल, स्टेट इंटरप्राइजेस गवर्नेंस एंड ऑपरेशंस तरमीमी बिल और बैनुल-अक़वामी इदारा बराए टेक्नोलॉजी, सकाफत व अलूम, सेहत बिल भी मुतल्लिका कायमा कमेटियों के सुपुर्द कर दिए गए। सुप्रीम कोर्ट ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के मखसूस सीटों की दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया है। दौरान समाअत जस्टिस अतर अहमदुल्लाह ने रिमार्क्स दिए कि वोट और वोटर्स के हक पर कोई दलाल नहीं दे रहा। इलेक्शन कमीशन अपनी नेक नियति साबित करने के लिए डेटा नहीं दे रहा है कि इंतखाबात शफाफ हुए। चीफ जस्टिस काजी फैसल ने सवाल किया कि क्या सुप्रीम कोर्ट इलेक्शन कमीशन की तशरीह की पाबंद है? क्या 2018 के इंतखाबात दुरुस्त थे? काजी फाइजीसा की सरबराही में लार्जर बेंच ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तों की दरख्वास्त पर समाअत की। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील फैसल सदीकी ने दलाल देते हुए कहा कि आर्टिकल 218 के तहत देखना है क्या इलेक्शन कमीशन ने अपनी जिम्मेदारी शफाफ तरीके से अदा की या नहीं। 2018 में बलोचिस्तान अवामी पार्टी ने कोई सीट नहीं जीती, लेकिन 3 मखसूस नशिस्तें मिली। इलेक्शन कमीशन ने बलोचिस्तान अवामी पार्टी से मुतालिक बेईमानी पर मबनी जवाब जमा करवाया। इलेक्शन कमीशन अपने ही दस्तावेजात की नफी कर रहा है, क्या ये बेईमानी नहीं? जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने इस्तफसार किया क्या इलेक्शन कमीशन का BAP से मुतालिक मखसूस नशिस्तों का फैसला चैलेंज किया। वकील फैसल सदीकी ने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने ऐसा रवैया इख्तियार किया जैसे बलोचिस्तान अवामी पार्टी से मुतालिक फैसले का वजूद ही नहीं। चीफ जस्टिस ने कहा क्या आप चाहते हैं सुप्रीम कोर्ट जुडिशल नोटिस ले? आप चाहते हैं कि 2018 के इंतखाबात के हवाले से केस लें तो ले लेते हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट 2018 इंतखाबात पर इन्हिसार नहीं करेगी। वकील फैसल सदीकी ने बताया कि अगर इलेक्शन कमीशन इम्तियाजी सलूक कर रहा है तो सुप्रीम कोर्ट देखे। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने इस्तफसार किया कि क्या सुप्रीम कोर्ट इलेक्शन कमीशन की तशरीह की पाबंद है? आपको शर्मिंदा नहीं करना चाहता? क्या 2018 के इंतखाबात दुरुस्त थे? जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने कहा कि वोट और वोटर के हक पर कोई दलाइल नहीं दे रहा। इलेक्शन कमीशन अपनी नेक नियति साबित करने के लिए डाटा नहीं दे रहा कि इंतखाबात शफाफ हुए। एक सियासी जमात को इंतखाबी अमल से बाहर किया गया। साल 2018 के इंतखाबात पर भी सवालात हैं,
क्या वही कुछ दोबारा करने दें? जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने कहा कि अगर इलेक्शन शफाफ हुए थे तो एक बड़ी सियासी जमात को अपने उम्मीदवार दूसरे जमात में क्यों भेजने पड़े? जस्टिस जमाल मंदूखेल ने पीटीआई वकील सलमान अकरम राजा को मुखातिब करते हुए रिमार्क्स दिए कि आपका मौकिफ है कि पीटीआई में होते हुए सुन्नी इत्तेहाद में जाना दुरुस्त है। वकील सलमान अकरम राजा ने जवाब दिया कि इलेक्शन कमीशन ने गलत फैसले के जरिए आजाद करार दिया। आजाद करार पाने पर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शमूलियत इख्तियार की। जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने रिमार्क्स दिए कि क्या अदालत को इंतखाबी अमल में होने वाली गलतियों की तस्हीह नहीं करनी चाहिए? सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट बेंच ने फैसला महफूज कर लिया। चीफ जस्टिस ने कहा है कि फैसला सुनाने से मुतालिक आपस में मुशावरत करेंगे और फैसला कब सुनाया जाएगा अभी कुछ नहीं कह सकते। मजीद आपको बताएं, 200 यूनिट वाले सार्फिन को अगले 3 माह के लिए रियायत दे रखे गए। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने कहा कि जुलाई, अगस्त और सितंबर तक के लिए सार्फिन को रियायत दी जाएगी। 2.5 करोड़ बिजली सार्फिन को 50 अरब की सब्सिडी देंगे। सब्सिडी में के इलेक्ट्रिक के सार्फिन भी शामिल है। IMF से मिलकर बजट बनाने में कोई राज की बात नहीं। नवाज शरीफ की क़यादत में हमने जो अवामी खिदमत का बेड़ा उठाया है। ये जो घरेलू सार्फिन है 94%, इनमें 200 यूनिट तक हम इनको रायत दे रहे हैं 3 महीने के लिए। कि शहबाज शरीफ ने कहा है कि IMF से मिलकर बजट बना रहे हैं, क्या इसमें कोई बात राज की है? कि नवाज शरीफ की क़यादत में जो अवामी खिदमत का एक बेड़ा उठाया है, किसी हवाले से भी गलत बयानी से काम नहीं लिया। उससे पिछले दौर में सियासत को चमकाने के लिए किस तरह के बड़े बड़े बोल बोले गए, वादे वईद किए गए। बिजली के ओवर बिलिंग से अवाम तंग है और सरापा एहतजाज है तो अवाम जाए कहाँ? सफ़ेद पोशी का भरम रखना मुश्किल हो चुका है। हुकूमत से एक ही मुतालबा करते हैं कि नजर आते हैं कि कोई रिलीफ मिलेगा। हुकूमत कोई रिलीफ नहीं दे पा रही है। जानते हैं ज़्यादा राव की इस रिपोर्ट में। हुकूमत में आने से पहले दावे किए गए कि बिजली के 300 यूनिट्स फ्री दिए जाएंगे, जबकि हकीकत उसके बरक्स। बजट पास होने के बाद बिजली के पहले बिल नहीं आवाम के होश उड़ा दिए। इस बारे में अरकान पार्लियामेंट क्या कहते, आइए जानते हैं उन्हीं की ज़बानी। हुकूमत के जो अदाद शुमार हैं वो गलत हैं, गैर हकीकी हैं। इन्फ्लेशन जो ये कहते हैं कि जी 12% वो उससे बहुत ज़्यादा बढ़ेगा, क्योंकि जब आपने शुरू से ही बिजली की कीमत, फ्यूल की कीमत बढ़ा दी तो उसका असर तो हर चीज़ पर आएगा। हर हुकूमत जो भी आती है तो दावे तो बहुत बुलंद बांग किए जाते हैं, लेकिन जब अमली तौर पे देखा जाता है तो वही नुमाइंदे जो हैं, हम भी इसका हिस्सा हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये प्रोग्राम लॉन्च किया इंशाल्लाह कि 94% हम घरेलू सार्फिन को बिजली जो है वो सोलर पे कन्वर्ट करके रफ्ता रफ्ता दे रहे हैं। ये जो महीना है इसके बाद अवाम जो हशर इनका करेगी, जब अवाम एहतजाज के लिए सड़कों पे आएंगे और पुरअमन एहतजाज इतनी बड़ी तादाद में होगा कि इनकी चीखें निकल जाएंगी। हुकूमत ने रिलीफ तो दिया है अपने आप को। प्रेसिडेंट हाउस के अखराजात आप देखें उसमें कितना इजाफा किया गया। आपके पंजाब के अंदर ऑफिसर्स की जो रहाइशगाहें हैं GOR1 के अंदर, उसके लिए 1.5 अरब रुपीस जो हैं वो मुख्तस कर दिए गए। हुकूमत में शामिल जमातों का कहना है कि हमने तो बजट पास होने से पहले ही कह दिया था कि बिजली के बिलों में जो टैक्स डाले जा रहे हैं वो आवाम के लिए नाकाबिले बर्दाश्त होंगे, जबकि अपोजिशन का कहना है कि इनके बस की बात नहीं कि आवाम को रिलीफ दे सकें। कैमरामैन आकिब राना के साथ जाहिदा राव, ABN न्यूज़, पार्लियामेंट हाउस, इस्लामाबाद। सदर पाकिस्तान आसिफ जरदारी ने कहा है कि ज़िंदगी में हर किस्म की आजमाइशों को बर्दाश्त करना पड़ता है। मुझ पर जितनी तनकीद होती है किसी और पर नहीं होती। मुल्क बनाने में बहुत सी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। ज़राअत हमारा मुस्तकबिल है। कुछ दोस्तों को समझ नहीं आता। मेरे कुछ दोस्तों छोटे काश्तकारों पर नहीं, बड़े काश्तकारों पर टैक्सेस लगेगा। एग्रीकल्चर पर इनकम टैक्सेस लगाना पड़ेगा क्योंकि IMF की यही शर्त है। हर किस्म की आजमाइशें आती हैं और हर किस्म की आजमाइशों को हमने फेस करना है। बीबी सारी ज़िंदगी लड़ती रही। आज के हालात में बिल्कुल सोशल मीडिया का दौर है, पावर टू द पीपल है, पावर टू द इंडिविजुअल है, इंडिविजुअल पावरफुल है। हर चीज़, हर बात अपनी वो दुनिया के सामने रख सकता है। इनकम टैक्स तो ज़्यादातर लगेगा बड़े ज़मींदारों पे, छोटे पे नहीं लगेगा, मगर फिर भी वो लगाने जा रहे हैं और लगाना पड़ेगा। IMF का वो जिसे कहते हैं ना, एक शर्त है वो। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक ने रिमार्क्स दिए हैं कि मुकदमात की रिपोर्टिंग करें, फैसले नासुना कर दिया करें। आज़ादी ज़र राय के आड़ में किसी की तस्दीक नहीं होनी चाहिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस मोहसिन अख्तर कानी के खिलाफ इल्ज़ामात की तशरीह पर तौहीन अदालत केस की समाअत हुई। वकील पैमरा ने अदालत को बताया कि निजी टेलीविजन का प्रोग्राम हमारे दायरे इख्तियार में आता है।
چیف جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ ہم کوئی ڈائریکشن نہیں دے رہے، آپ آزادانہ اس معاملے کو دیکھیں، ہم کسی جج کے خلاف ریفرنس دائر کرنے سے نہیں روک سکتے۔ پاکستان کا قانون ہر شہری کو ریفرنس دائر کرنے کا اختیار دیتا ہے، مقدمات کی رپورٹنگ کریں لیکن فیصلے نہ سنا دیا کریں۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے ریمارکس دیے، جب آپ کسی جج کے خلاف بات کریں یہ بات ذہن میں رکھیں کہ جج آپ کے ساتھ نہیں بیٹھا جو خود کا دفاع کرے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس طارق محمود جہانگیری کے خلاف بدنیتی پر مبنی مذاکرہ خیز مہم کا مقصد عدالت کے خلاف نفرت پھیلانا، تقدس کو پامال کرنا ہے۔ بادل نظر میں سوشل میڈیا مہم کے ذریعے توہین عدالت کا ارتکاب کیا گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے گزشتہ روز کی سماعت کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا۔ حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ پیمرا پی ٹی اے، ایف آئی اے اور ان اکاؤنٹس کا تعین کرے جنہوں نے معزز جج کی ساکھ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی۔ ایف آئی اے اکاؤنٹس استعمال کرنے والوں کو بھی نوٹس جاری کرے۔ معزز جج کے خلاف سوشل میڈیا مہم میں حصہ لینے والے تمام افراد 4 ہفتوں میں اپنا جواب داخل کرائیں۔ پاکستان بار کونسل، سپریم کورٹ بار، ہائی کورٹ بار کونسل اور ایسوسی ایشن آف عدالتی معاون مقرر کیا جاتا ہے۔ پی بی اے، سی پی این آئی اور اے پی این ایس، اسی کے ساتھ ساتھ پی ایف یو جے اور ایمنٹ کو بھی معاونت کے لیے نوٹس جاری کیے گئے۔ سیاسی مقدمات پر اثر انداز ہونے کے لیے ایک جج کے خلاف منظم مہم آزادی اظہار رائے کے حق میں نہیں آتی ہے۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ کو بتائیں پنجاب کابینہ نے قرآن پاک کے معیاری نسخے کے بارے میں نوٹیفیکیشن کے اجراء کی منظوری دے دی ہے۔ ایم ٹی کیٹ 2024 کے انعقاد کے لیے یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کی خدمات حاصل کرنے، سرکاری کالجز میں ڈویژنل ڈائریکٹرز آف ایجوکیشن اور پرنسپلز کی تقرری اور پوسٹنگ کے نئے طریقہ کار اور فارمیسی ایکٹ 1967 کے تحت 2 سالہ فارمیسی اسسٹنٹ کورس کو ختم کرنے کی بھی منظوری دے دی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے زیر صدارت صوبائی کابینہ کا اجلاس منعقد ہوا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ 500 یونٹ تک خرچ کرنے والے 45 لاکھ صارفین کے لیے سولر سسٹم لا رکھے گئے۔ بجلی کے بل بڑھنے کی وجہ سے عوام انتہائی بے چین ہے، اپنی ٹیم سے مل کر اس کا حل تلاش کیا۔ پنجاب کے سوشل اکنامک رجسٹری کام شروع کر رکھی گئے۔ پروٹیکٹڈ صارفین کے لیے ٹیکسز واپس لینا خوش آئند امر ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے صوبہ بھر میں بھرتیوں پر عائد پابندی ختم کر دی ہے۔ وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ نے تمام انتظامی افسران کو مراسلہ ارسال کر دیا ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے ہر قسم کی بھرتیوں اور تعیناتیوں پر پابندی ختم کر دی ہے۔ وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ سے جاری مراسلے میں تمام انتظامی افسران کو احکامات پر فوری عمل درآمد کرنے کی ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے کہا کہ پاکستان 2023 میں 71 ملین سوشل میڈیا صارفین کا ایک ملک بن گیا۔ براک اوباما نے کہا تھا کہ کل انٹرنیٹ گلوبل ولیج کے لیے ٹاؤن سکوائر بن جائے گا۔ ڈیجیٹل ڈیموکریسی ان ایکشن تقریب سے خطاب کرتے ہوئے احسن اقبال نے کہا کہ سوشل میڈیا کی اتنی طاقت ہے کہ پالیسی پر اثر انداز ہو جائے۔ سوشل میڈیا کے ذریعے سوسائٹی میں پولرائزیشن کا سبب بن رہا۔ شدت پسند اور دہشت گرد بھی سوشل میڈیا کا استعمال کر رہے ہیں۔ سوشل میڈیا فیک نیوز اور مس انفارمیشن کا خطرہ بن چکا ہے۔ پاکستان میں 39% آبادی انٹرنیٹ کا استعمال کر رہی ہے، باقی 61% آبادی انٹرنیٹ سے محروم ہے۔ 61% آبادی انٹرنیٹ سے محروم ہو تو ڈیجیٹل ڈیموکریسی مشکل ہے۔ وفاقی وزیر نے مزید کہا کہ اس وقت جمہوریت کو خود بہت بڑے خطرے لاحق ہیں۔ ہمارے ہاتھ میں ڈیوائسز جمہوریت کے لیے خطرہ ہے۔ صدر پاکستان آصف زرداری اور وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے گلبرگ میں مسلم لیگ کاف کے سربراہ چودھری شجاعت حسین سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی اور صدر پاکستان اور وزیر داخلہ محسن نقوی نے چودھری شجاعت حسین کی عیادت کی اور خیریت دریافت کی۔ صدر آصف زرداری نے کہا کہ پاکستان کی بہتری اور ترقی کے لیے تمام سٹیک ہولڈرز کو ایک صفحے پر آنا ہوگا۔ پاکستان ہم سب کا سانچہ ہے۔ ملاقات میں ملکی اور سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ چودھری صالح حسین، چودھری شافع حسین اور چودھری موسیٰ الہی بھی اس موقع پر ان کے ساتھ موجود تھے۔ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف بیرسٹر گور علی خان نے سپریم کورٹ کی جانب سے مخصوص سیٹوں کا فیصلہ آج نہ سنا جانے پر مایوسی کا اظہار کر دیا۔ سپریم کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ کسی بھی جماعت کو جیتی ہوئی سیٹوں سے زیادہ سیٹیں دینا غیر متناسب ہے۔ ہمیں خوشی ہوتی ہے اگر آج مختصر فیصلہ آ جاتا۔ پی ٹی آئی نے سخت حالات میں اپنے امیدواران کے کاغذات جمع کرائے۔ مخصوص نشستوں کی وجہ سے آج تک کے پی میں سینٹ انتخابات نہیں ہوئے۔ امید ہے فیصلہ انصاف پر مبنی ہوگا۔ امید ہے انشاءاللہ سپریم کورٹ کے 13 ججز سے آج بڑی خوشی ہوتی کہ اگر آج شاعت آرڈر آ جاتا، لیکن جج صاحبان کی ثوابدید ہے، ہمیں پھر بھی امید ہے انشاءاللہ 2-3 دن میں یہ ججمنٹ آئے گی۔ پاکستان تحریک انصاف نے سخت حالات میں دسمبر میں اپنے نامینیشن پیپر سارے کینڈیڈیٹ کے جمع کروائے تھے۔ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو زیادہ سے زیادہ وہ سیٹیں مل سکتی ہے ریزرو جو اس کی جیتے ہوئے سیٹوں کے مطابق ہو۔
جبکہ دوسری جانب اسی کے برعکس مشیر قانون انصاف بیرسٹر عقیل ملک نے کہا کہ سنی اتحاد کے ایک بھی امیدوار نے الیکشن نہیں لڑا. صاحبزادہ حامد رضا نے خود اپنی پارٹی کے ٹکٹ پر الیکشن نہیں لڑا. وہ آج استدعا کر رکھے گئے کہ ہمیں مخصوص سیٹیں دی جائیں. مخصوص سیٹوں سے متعلق قانون اور آئین واضح ہے. سنی اتحاد کونسل کو مخصوص سیٹیں کیوں دی جائیں؟ مخصوص نشستوں کا فیصلہ سپریم کورٹ نے کرنا ہے. سنی اتحاد کونسل کا آئین پاکستان کے آئین سے متصادم ہے. سنی اتحاد کونسل کی جو ایلیجبلٹی ہے وہ سیورل گراؤنڈز پہ کمپرومائز ہوئی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک پارٹی جس نے کنٹیسٹ ہی نہیں کیا, جس کا سیاسی میدان میں ایک بھی امیدوار موجود نہیں تھا, جس نے ایک بھی ٹکٹ ایشو نہیں کیا, اور اس کی اپنی پارٹی کے چیئرمین جو ہیں اس نے خود اپنی جماعت سے کنٹیسٹ نہیں کیا, آج وہ سپریم کورٹ کے سامنے فریق بن کے اور اس چیز کی استدعا کر رہے ہیں کہ یہ ریزرو سیٹس ہمیں دے دی جائیں. آئین کو دیکھتے ہوئے, الیکشن ایکٹ, الیکشن رولز کو دیکھتے ہوئے یہ سیٹیں آئین اور قانون کے مطابق ان کو نہیں مل سکتی. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں, سرکاری اداروں کی نسبت پرائیویٹ اداروں میں ہراسمنٹ کے کیسز میں ریکارڈ اضافہ ہوا ہے. وفاقی متصب میں 2023 میں ہراسمنٹ کے 517 کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں. وفاقی متصب کے مطابق ہراسمنٹ کی شکایات زیادہ تر ورکنگ پلیس سے آ رہی ہیں. وفاقی متصب میں 2023 میں رپورٹ کیے گئے کیسز میں 349 کی درخواستیں نپٹا دی گئیں. 168 درخواستیں زیر التوا ہیں. گزشتہ برس جائیداد میں حصہ لینے سے متعلق 151 شکایات درج ہوئیں. 50 شکایاتیں حل ہو چکیں. 101 درخواستیں تاحال زیر التوا ہیں. رواں برس ہراسمنٹ کی 268 شکایات میں سے 193 درخواستیں نپٹا دی گئیں. جائیداد سے متعلق 74 شکایات آ چکی ہیں. 72 کو حل کیا جا چکا, جبکہ 22 درخواستیں زیر التوا ہیں. خبر شامل کریں, ڈیرہ اسماعیل خان میں بینک کیش لے جانے والی سیکیورٹی وین کو عملے اور کیش سمیت اغوا کر لیا گیا. وین میں 80 لاکھ روپے کے قریب کیش موجود تھی. واقعہ درابن روڈ پر سکو کے قریب پیش آیا. پولیس کے مطابق کمپنی کی کیش وین میں ڈرائیور, گارڈ سمیت 4 افراد موجود تھے. اغوا کاروں نے روڈ پر راکٹ لانچر تان کر وین کو اغوا کیا. اغوا کار کیش وین کو کلاچی کی طرف لے گئے. وین میں 2 بینکس کا کیش تقریباً 80 لاکھ روپے موجود تھا. حکومت نے میک اپ کا سامان اور جیولری کی قیمتوں میں بھی اضافہ کر دیا ہے, جس سے خواتین خاصا پریشان ہیں. خواتین کہتی ہیں میک اپ اور جیولری مہنگی کرنے کے باعث حکومت نے خواتین سے سجنے سنورنے کا حق بھی چھین لیا ہے. کراچی سے اس پر عابدہ خان رپورٹ کر رہی ہیں. میک اپ اور جیولری پر بھی لگا بھاری ٹیکس. مارکیٹ میں آیا ایک نیا طوفان. مہنگائی سے تنگ خواتین ہیں شدید پریشان. خوبصورت اور دلکش نذرانہ خواتین کا حق ہے, لیکن ٹیکس میں اضافہ کر کے حکومت نے خواتین سے ان کا یہ حق بھی چھین لیا. عوام تو رو رہی ہے, دکاندار بیچارے پریشان ہیں. جس کے پاس جاتے ہیں وہ اپنا بیچارے کہتے ہیں کہ ہم نے مال اٹھایا ہوا ہے, ہمیں پیسے دینے. کچھ جو اگر ہم کم پیسوں کے پروڈکٹ کو یوز کر لیتے ہیں ہماری اسکن پہ انفیکشن ہو جاتا ہے. خواتین کے ساتھ ساتھ دکاندار طبقہ بھی کاروبار نہ ہونے کا شکوہ کرتے نظر آتے ہیں. ہر چیز میں اتنا ٹیکس ہو گیا ہے کیا یہاں دکان کے کرائے تک نہیں نکل رہا ہے. صبح سے شام تک بیٹھے ہوئے پریشان ہیں. بس کاروبار تو ویسا ہی نہیں تھا, اور اب جو موجودہ گورنمنٹ نے جو امپوز کیا ہے تو یہ ہمارے لیے مطلب ہمارے جینے کے اوپر ایک قدغن ہے. سجنا سورنا اور دلکش نذرانہ خواتین کا شوق بھی ہے اور حق بھی, لیکن ٹیکسز میں اضافے اور بے پناہ مہنگائی سے خواتین حکومت سے شکوہ کرتی نظر آئیں. کیمرہ مین محسن احمد کے ساتھ عابدہ خان, ABN نیوز, کراچی. اور نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے ABN نیوز, کیونکہ ABN ہے قوم کی سوچ.